इश्क तूने अक्सर कौमों को खा के छोड़ा, जिस घर में सर उठाया उसको डुबा के छोड़ा। एक दस्तरस से तेरी हाली बचा हुआ था, उसके भी दिल पे आखिर चरखा लगा के छोड़ा। नतीजे में बुराई हर सड़क पे तुम्हें दावत दे रही है, हर गली में तुम्हें दावत दे रही है, बस स्टैंडों में दावत दे रही है, रेलवे स्टेशनों में दावत दे रही है, एयरपोर्ट पे जा दावत दे रही है। बुराई नौजवान को हर कदम बुला रही है, इस्तिकामत दिखाओ, क्योंकि प्यारे नबी ने फरमाया वो 7 खुश नसीब जिन्हें अल्लाह के अर्श का साया मिलेगा, उसमें एक वो भी होगा वरजुलुन दअतहु इम्रअतुन ज़ातु हसबिन व जमाल फ़क़ाल इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह। एक वो नौजवान जिसे एक औरत आगे बढ़ के बुराई की दावत दे रही है। औरत भी कौन, बड़ी हसीनो जमील है, आला हसब व नसब की मालिक है, ऊंचे खानदान की है, बड़े बाप की बेटी है, बड़े नामवर घराने की है, घराना भी नामवर, खानदान भी अजीम, बाप भी बहुत बड़ा, हसब भी मौजूद है, नसब भी मौजूद है, और इन सब के साथ हुस्नो जमाल भी मौजूद है। ऐसी औरत आगे बढ़ के बुलाती है तो ये कहता है इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, नहीं नहीं मैं अल्लाह से डरता हूँ, मुझे अल्लाह का खौफ है, मैं तुम्हारी दावत को कबूल नहीं कर सकता, मैं तुम्हारी तरफ देख नहीं सकता, मैं तुम्हारी तरफ कदम बढ़ा नहीं सकता। इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह। आज बुराई आपको हर कदम दावत दे रही है, जरूरत है ऐसे नौजवानों की जो हर कदम कह सके इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह। बिगाड़ के जो मज़ाहिर हैं उसमें बहुत बड़ा मजहर शहवत परस्ती, शहवत परस्ती। अल्फाज दिगर अगर साफ अल्फाज में कहूँ, इश्क व मोहब्बत का चक्कर, लड़कियों का फितना, और ये इतना बड़ा फितना है, इतना बड़ा फितना है, अल्लाह ही जाने कौन बचे हुए और कितने बचे हुए। हम हुए तुम हुए कि मीर हुए, हम हुए तुम हुए कि मीर हुए, उसकी जुल्फों के सब असीर हुए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, मा तरक्तु बादी फितनतन अदर्र अला अर्रिजाल मिनन निसा। प्यारे नबी ने फरमाया मैंने अपने बाद मर्दों के लिए औरत से बड़ा कोई फितना नहीं छोड़ा है। प्यारे नबी फरमा रहे मैं अपने बाद, यानी मेरे दुनिया से चले जाने के बाद क़यामत की सुबह तक जो फितने आएंगे उसमें मर्दों के लिए बड़ा से बड़ा कोई फितना हो सकता है, वो औरत का फितना है, वो लड़कियों का फितना है। और जो फितना के आज सर चढ़कर बोल रहा है, कौन बचा है बताइए। खुसूसन कॉलेजों में पढ़ने वाली हमारी नस्ल की अगर बात करें तो अल्लामा अल्ताफ हुसैन हालिक का वो शेर सादिक आता है, एक दस्तरस से तेरी हाली बचा हुआ था। उन्होंने वो जो शेर पूरा कलाम इश्क पे लिखा है, ऐ इश्क तूने अक्सर कौमों को खा के छोड़ा, जिस घर में सर उठाया उसको डुबा के छोड़ा। एक दस्तरस से तेरी हाली बचा हुआ था, उसके भी दिल पे आखिर चरखा लगा के छोड़ा। आज ये लड़कियों का फितना, औरत का फितना सर चढ़कर बोल रहा है। दुनिया शहवतों का बाजार बनी हुई है और इस बाजार में हर कदम आबरू बिक रही है, कहीं बिक रही है और कहीं लुट रही है। बस यही दो मनाजिर, या तो आबरू बिक रही है या तो आबरू लुट रही है, या तो आबरू के खरीदार हैं या तो आबरू के लुटेरे हैं। हाँ, लिसान नबूवत ने इरशाद फरमाया था, कुल्लुन नास यग़दू फबाइउन नफ्सहु फमुअतिकुहा औ मुबिकुहा। इसके जिंदगी की जिद्दोजहद को आपने एक मार्केट और एक बाजार से तशबीह देते हुए फरमाया था कि सारे के सारे लोग सुबह सवेरे अपने घरों से निकलते हैं और कुछ लोग अपनी जान का सौदा करके खुद को नारे जहन्नम से बचा लेते हैं और कुछ लोग अपने आप को नारे जहन्नम का हकदार बना देते हैं। यही सूरत हाल है। मैं अपने नौजवान साथियों से दो बातें कहता हूं जिसका मुखातब अव्वल मैं खुद हूं। एक है इबादत और एक है इस्तिकामत। मेरे नौजवान साथियों,
عمر کے جس مرحلے سے تم گزر رہے ہو اس مرحلے میں عبادت کر لو، اس لیے کہ کچھ فضیلتیں ایسی ہیں جو فضیلتیں تم اسی مرحلے میں حاصل کر سکتے ہو، کل جب جوانی رخصت ہو جائے گی وہ فضیلتیں تمہیں نہیں ملیں گی۔ کیا ہے فضیلت؟ سبعۃ یظلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، وہ 7 خوش نصیب جنہیں کل حشر کی عدالت میں عرش الہی کا خصوصی سایہ ملنے والا ہے، اس میں سے آپ نے فرمایا شاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو۔ یہ وہ فضیلت ہے جوانی گزرنے کے بعد تم اسے حاصل نہیں کر سکتے۔ آج کتنے بزرگ ہیں ایسے جو جوانی میں دور رہے عبادتوں سے، دین پہ استقامت بعد میں نصیب ہوئی، آج وہ اس حدیث کو سنتے ہیں تو پچھتاتے ہیں اپنی گزری ہوئی جوانی پر۔ تمہارے سجدوں کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں، تمہاری نمازوں کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں، تمہارے روزوں کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں، تمہارے صدقے کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں، تمہاری تلاوت کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں، تمہارے ذکر کی بڑی قیمت ہے نوجوانوں۔ جوانی کے اس مرحلے میں اللہ کی عبادت کر لو، بڑی فضیلتوں کے حقدار ہو جاؤ گے۔ پہلی چیز ہے عبادت اور دوسری چیز ہے استقامت۔ اور استقامت کا مطلب کیا ہے؟ استقامت، آج برائی ہر قدم تمہیں دعوت دے رہی ہے، آج سارے پروگرام نوجوان کو ٹارگٹ کر کے بن رہے ہیں۔ موجودہ کلچر کا سارا ٹارگٹ کون ہے؟ نوجوان ہے، نوجوان۔ سارے فتنے تمہارے لیے پیدا کیے جا رہے ہیں، سارے فتنے تمہارے لیے تمہارے نام سے اٹھائے جا رہے ہیں۔ جس کلچر کو وجود میں لایا جا رہا ہے تمہارے لیے اور تمہاری خاطر لایا جا رہا ہے، نتیجے میں برائی ہر سڑک پہ تمہیں دعوت دے رہی ہے، ہر گلی میں تمہیں دعوت دے رہی ہے، بس اسٹینڈوں میں دعوت دے رہی ہے، ریلوے اسٹیشنوں میں دعوت دے رہی ہے، ایئرپورٹ پہ جاؤ دعوت دے رہی ہے۔ برائی نوجوان کو ہر قدم بلا رہی ہے۔ استقامت دکھاؤ، کیونکہ پیارے نبی نے فرمایا وہ 7 خوش نصیب جنہیں اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا، اس میں ایک وہ بھی ہوگا وَرَجُلٌ دَعَتْهُ امْرَأَةٌ ذَاتُ حَسَبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ، ایک وہ نوجوان جسے ایک عورت آگے بڑھ کے برائی کی دعوت دے رہی ہے، عورت بھی کون؟ بڑی حسین و جمیل ہے، اعلیٰ حسب و نسب کی مالک ہے، اونچے خاندان کی ہے، بڑے باپ کی بیٹی ہے، بڑے نامور گھرانے کی ہے، گھرانہ بھی نامور، خاندان بھی عظیم، باپ بھی بہت بڑا، حسب بھی موجود ہے، نسب بھی موجود ہے، اور ان سب کے ساتھ حسن و جمال بھی موجود ہے۔ ایسی عورت آگے بڑھ کے بلاتی ہے تو یہ کہتا ہے انی اخاف اللہ، نہیں نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں، مجھے اللہ کا خوف ہے، میں تمہاری دعوت کو قبول نہیں کر سکتا، میں تمہاری طرف دیکھ نہیں سکتا، میں تمہاری طرف قدم بڑھا نہیں سکتا، انی اخاف اللہ۔ آج برائی آپ کو ہر قدم دعوت دے رہی ہے، ضرورت ہے ایسے نوجوانوں کی جو ہر قدم کہہ سکیں انی اخاف اللہ، انی اخاف اللہ۔ ورنہ صورتحال کیا ہے؟ صورتحال تو یہی ہے، انی اخاف اللہ کہنے والے نوجوان آج ہمیں خال خال ہی ملتے ہیں۔